छुपा जिन बोतल से बाहर आ चुका है। इंटेलिजेंस ऐप ने टेक्नोलॉजी की दुनिया में इंकलाब बर्पा कर दिया। बेरोजगार कहां जाएंगे? मैदान जंग में मसनूई जहानत से लैस जदीद हथियार जंग का पासा पलट देंगे। क्या हमें मसनूई जहानत या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से डरना चाहिए? क्या मसनूई जहानत इंसानों के लिए खतरनाक है? क्या ये लोगों की नौकरियां खा जाएगी? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड द फ्यूचर वॉर इज इन द जेनी आउट ऑफ द बॉटल। सो हम बचपन से अलादीन के चिराग की कहानी सुनते आए कि वो जिसके हाथ लग जाता है तो इसके बस में एक जन आ जाता है जिससे वो अपनी हर ख्वाहिश पूरी करवा लेता है। लेकिन मुस्तकबिल का अलादीन का चिराग या इसमें छुपा जिन मसनूई जहानत है और ये जिन पहले ही बोतल से बाहर आ चुका है। चैट जीपीटी और ब्रॉड समेत कई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ऐप ने टेक्नोलॉजी की दुनिया में इंकलाब बर्पा कर दिया। ऐसा टास्क जो इंसानी दिमाग को हल करने में बहुत ही मेहनत दरकार होती थी, अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के नतीजे में ये मिनटों सेकंडों बल्कि नैनो सेकंड्स में भी इसको मुमकिन बना देता। अब तो मसनूई जहानत की ऐप्स आपको शायरी भी करा रही है। यानी आप यूं समझ लीजिए कि गालिब फैज और जॉन एलिया का जो बर्बादा फेरा गया था, यानी आज के दौर के अंदर जैसे तहजीब हाफी और पता नहीं कौन कौन से शायर उठ के आ गए और उन्होंने उस दर्जे को तबाह कर दिया। मतलब कम से कम गालिब फैज और एलिया का जो है वो स्टैंडर्ड रखकर अगर चैट जीपीटी सोर्स फाइल को ले तो कम से कम कुछ बेहतर शायरी कर सकेगा। लेकिन अब जो तमस्खुर उड़ रहा है उससे तो कम ही उड़ेगा। यानी अब आगे देखें कि इसके अंदर जो है आप ये समझ लें कि चैट जीपीटी और ये मसनूई जहानत, तो क्या मुस्तकबिल में मीर, गालिब फैज और जॉन एलिया की पाए की शायरी भी मसनूई जहानत के बाएं हाथ का खेल होगी? ऑफ कोर्स होगी। तो जवाब हाँ में ही मिलता है। तो क्या हमें मसनूई जहानत या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से डरना चाहिए? क्या मसनूई जहानत इंसानों के लिए खतरनाक है? क्या ये लोगों की नौकरियां खा जाएगी? तो पहले नौकरियों की बात कर लेते हैं। गोल्डमैन सैक्स ने मार्च 2023 में एक रिपोर्ट जारी की जिसमें पेशन की गई थी कि मसनूई जहानत दुनिया में 300 मिलियन मुलाजमतों को हड़प कर जाएगी और इसमें 19% नौकरियां अमेरिका में खत्म हो जाएंगी। तो जरा सोचिए कि इतने बेरोजगार कहां जाएंगे? हॉलीवुड में जारी हड़ताल में जहां राइटर और एक्टर अपने मुआवजे और ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर चलने वाले मवाद पर अपना हिस्सा प्रोड्यूसर से मांग रहे हैं, वहां इन्हें यह भी खतरा लाक है कि आने वाले दिनों में कहां फिल्म राइटर और यहां तक कि असली एक्टर्स की जरूरत भी ना रहे, क्योंकि ये सारे काम मसनूई जहानत या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करने लगेगी। जरा सोचिए कि आप फिल्म प्रोड्यूसर हों और शाहरुख खान को अपनी फिल्म में कास्ट करना चाहें, लेकिन इसे देने के आपके लिए पास पैसे ना हो। आप मसनूई जहानत का तैयार करता शाहरुख खान हासिल करें और मसनूई जहानत से ही जवान काजल लेकर फिल्म बना डालें। है ना मजे की बात? लेकिन फिर शाहरुख खान आप पर कॉपीराइट का क्लेम भी कर सकता है। तो आने वाले दौर में कितने क्लेम्स आएंगे ये एक अलग सब्जेक्ट बन जाएगा और इसके ऊपर अलग से लॉ भी डेवलप होना शुरू हो जाएंगे। यानी अगले दौर के मसाइल और किस्म के होंगे। लेकिन मैं आपको इसके साथ ही इसी असना में बताना चाहता हूं कि आपको याद होगा कि एक मूवी अल पचिनो की थी, अब उस फिल्म का नाम मुझे याद नहीं। उसमें एक लूजर किस्म का डायरेक्टर होता है, लेकिन अल्टीमेटली उसको कोई खातून पसंद नहीं आती जिसकी बेस पर मूवी बने। चुनाचे वो एक औरत को तख्लीक करता है और उसके अंदर अपनी आवाज को भरता है, अपने स्टैंडर्ड आवाज को उसको सिंक करता है। आंखों को, नाक को, गले को, उसके गाल को, उसके बालों को, हर चीज को एक ऐसा स्टैंडर्ड देता है जिसके अंदर सिंक होकर वो एक ऐसी लाजवाल किस्म की मूवी बना डालता है और वो पब्लिक आई वो कैच कर लेती है। और इसके बाद से जब वो बहुत सारी वो जो उसकी बनाई हुई जो आर्टिफिशियल खातून है वो इतनी ज्यादा जब वो मशहूर हो जाती है तो वो उसके बाद उसका रिजल्ट ये बनता है कि उसी की डिमांड होती है और उसी की बात सुनना चाहता है। ना कोई डायरेक्टर सुनता है, ना कोई प्रोड्यूसर सुनता है, ना राइटर, ना तख्लीककार, सब देखना चाहते हैं कि वो जो देखा था वो कहां है। तो उसका रिजल्ट जो होता है, जो एआई टेक्नोलॉजी का भी आपको रिजल्ट नजर आएगा, आखिर पे वही डायरेक्टर पागल होकर मर जाता है। तो ये स्टोरी के अंदर ही एआई टेक्नोलॉजी का जो है आगाज और जवाल दोनों आपके सामने नजर आ सकते हैं। बहरहाल हम हाल ही में एक मूवी को भी देख सकते हैं कि पहले एक आइडिया था हॉलीवुड के अंदर, लेकिन इसने आज हकीकत का रूप ढाल लिया। जिस तरीके से टॉम क्रूज की वीडियो देखी गई जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से तैयार की गई, ये रियल वाकया जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं। इस मूवी के अंदर जरा भी फर्क नहीं लग रहा कि टेक्नोलॉजी को यानी वो टॉम क्रूज है या नहीं। तो इस टेक्नोलॉजी को डीप फेक का नाम दिया गया जो मुस्तकबिल की हकीकत बनने जा रही है। सोचिए कल को आपको भी कोई हम शक्ल वर्चुअल वर्ल्ड में घूम रहा, आपको पता ही ना हो कि वो क्या करता फिरता है, तो ये सब कुछ मुमकिन है।
اب اگر بات کریں کہ کیا مصنوعی ذہانت انسانوں کے لیے کتنا مسئلہ پیدا کر سکتی ہے، تو حال ہی میں مصنوعی ذہانت کی گاڈ فادر جانے والے ڈاکٹر جیفری ہنٹن نے گوگل سے استعفیٰ دینے کے بعد کہا کہ اب انہیں اپنے کام پر پچھتاوا ہے، اور کہا کہ انہوں نے گوگل کی نوکری اس لیے چھوڑی تھی کہ تاکہ وہ آزادانہ طور پر اے آئی کی خطرات کے بارے میں بات کر سکے۔ ڈاکٹر جیفری ہنٹن نے کہا کہ اے آئی یا مصنوعی ذہانت میں ہونے والی پیش رفت سے معاشرے اور انسانیت کے لیے گہرے خطرات پیدا ہو سکتے ہیں۔ ڈاکٹر جیفری نے کہا کہ دیکھیں یہ 5 سال پہلے کیسی تھی اور اب کیسی ہے، فرق کو سمجھیں اور اس کے بارے میں بتائیں کہ یہ خوفناک ہے، اور خطرہ ظاہر کیا کہ چیٹ بوٹ جلد ہی انسانی دماغ کی معلومات کی سطح کو پیچھے چھوڑ سکتا ہے۔ تو کیا واقعی ہمیں مصنوعی ذہانت سے ڈرنا چاہیے؟ تو اس حوالے سے امریکہ میں گوگل کی سندر پچائی، مائکروسافٹ کی ستیلا نڈیلا اور اوپن آئی کی سیم آلٹمین کو وائٹ ہاؤس بلا کر عام لوگوں کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا مصنوعی ذہانت سے محفوظ رکھنے کی ہدایت کے ساتھ ساتھ برطانیہ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مارکیٹ کے قوانین پر نظر ثانی کا فیصلہ کیا گیا، یعنی اس پر ایک باقاعدہ قانون بنایا جائے گا اور اس کی مارکیٹ کے اوپر نظر ثانی کی جائے گی۔ یہ تو پرائیویٹ فرمز میں جن میں حکومتوں کا کچھ نہ کچھ زور چلتا ہے، انہیں بھاشن بھی دیا گیا، ان پر معاشرے کو محفوظ بنانے کی اخلاقی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، لیکن کیا بڑی طاقتیں اپنے مفادات کے لیے خود مصنوعی ذہانت کو استعمال کرنے سے دریغ کریں گی؟ اور اگر وہ اس جدید ہتھیار کو اپنے شہریوں یا دوسرے ممالک کے خلاف استعمال کرتی ہیں تو انہیں کون روکے گا؟ کچھ عرصے پہلے ایلون مسک نے بھی کہا تھا کہ آپ کے ہاتھ میں جن ہے جو آپ کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے، تو یہ خطرناک ہے، اور کہا کہ انہیں لگتا ہے کہ دنیا بھر کی حکومتیں مصنوعی ذہانت کو سب سے پہلے ہتھیار بنانے کے لیے استعمال کریں گی، اور مستقبل میں ترقی یافتہ ممالک کے درمیان لڑی جانے والی جنگیں ڈرون وارز ہوں گی، اور میدان جنگ میں مصنوعی ذہانت سے لیس جدید ہتھیار جنگ کا پاسا پلٹ دیں گے۔ اور سب سے بڑا سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر نیشنل سیکیورٹی اور اسٹریٹجک اسٹیبلٹی کے مستقبل پر کیا اثرات پیدا ہوں گے؟ کیا آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں ترقی اور اس کے استعمال اور نیوکلیئر ہتھیاروں سے لیس ممالک کے درمیان ڈیٹرنس کا تصور بھی تبدیل کر دے گی، جیسا کہ پاکستان اور انڈیا کا کیا نیوکلیئر ریس کے بعد اب بڑے ممالک کے درمیان آرٹیفیشل انٹیلیجنس ملٹری ریس کا آغاز ہو چکا ہے؟ تو آپ کو بتاتے چلیں کہ ترقی یافتہ ممالک ڈرون ٹیکنالوجی پر بہت زیادہ خرچ کر رہے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق صرف 2017 اور 2021 کے درمیان روس نے ڈرون ٹیکنالوجی پر $3.9 بلین خرچ کیے، چین نے $4.5 بلین اور امریکہ کیونکہ کرمنل ذہن رکھتا ہے $17.5 بلین خرچ کیے، جو ان سب کا سرخیل ہے۔ یعنی بنیادی طور پر اگر نیوکلیئر کو اسی نے پہلے بنایا اور اسی نے پہلے استعمال کرنا ہے، اسی طریقے سے جس طرح ممکنہ خطرات نظر آ رہے ہیں، تو ابھی بھی اسی نے سب سے زیادہ انویسٹ کر دیا۔ اور خطرات جیسے میں نے الپچینو کا آپ کو بتایا کہ وہ پہلے خطرات بھی جانتے ہیں، لیکن جاننے کے باوجود وہ ان چیزوں کو اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ ان کی ٹوٹل معیشت انہی چیزوں پر کھڑی ہے۔ جہاں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ملٹری استعمال کے بڑے ممالک کی طرف سے کوششیں جاری ہیں، وہاں یہ سوال بھی اٹھائے جا رہے ہیں کہ اگر مصنوعی ذہانت نے دھوکے دے دیا یا دھوکہ کھا گئی تو کیا ہوگا؟ نہ ختم ہونے والی جنگ کا آغاز، جنگ کے دوران مصنوعی ذہانت سے جڑا نظام حملوں کی رفتار اور فیصلوں کو اس قدر تیز کر سکتا ہے کہ غیر متوقع اور تباہ کن حادثے پیش آ سکتے ہیں۔ اس حوالے سے گوگل کے سابق سی ای او ایرک سمتھ نے کہا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا مصنوعی ذہانت کے ساتھ ایک بنیادی مسئلہ ملٹری میں اور قومی سلامتی میں یہ ہے کہ آپ ان حملوں کے خلاف کسی طرح دفاع کریں گے جو انسانی فیصلہ سازی سے زیادہ تیز ہوں گے۔ دوسرے الفاظ میں اگر ایک میزائل اتنی تیزی سے آپ کی طرف آ رہا ہے تو اسے آٹومیٹک رسپانس دینا ہوگا، لیکن اگر یہ غلط سگنل ہوا تو پھر کیا ہوگا؟ یعنی کوئی میزائل چلایا ہی نہ گیا ہو تو کیا ہوگا؟ امریکہ اور روس کے درمیان سرد جنگ یا کولڈ وار کے دوران ایسے فالس یا جھوٹے سگنلز کی کئی واقعات سامنے آ چکے ہیں، لیکن تب آرٹیفیشل انٹیلیجنس نہیں تھی۔ لیکن اب کیا ہوگا؟ تو مستقبل کی جنگوں میں جہاں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو ہتھیار بنایا جائے گا، وہاں آرٹیفیشل انٹیلیجنس انسانوں کو بھی ہتھیار بنا سکتی ہے۔ وہ کیسے، اس پر پھر کبھی ہم ویلاگ میں بات کریں گے، کیونکہ ابھی تو اے آئی کا آغاز ہے اور اس کی بہت سی وجوہات ہمیں آپ کو بتانی ہیں۔ لیکن آپ یاد رکھیں کہ آپ اس کو کنسلٹ کر سکتے ہیں بہت سی جگہوں کے اوپر۔ جن جن لوگوں نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے بڑے پلیٹ فارمز کو ایجاد کیا، آج وہ خود ہی اس کو نلیفائی کر کے اس سے اپنی جان چھڑا چکے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ آنے والے خطرات میں ہم شامل نہیں ہوں گے۔